प्यारे प्यारे बच्चों, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे बच्चों, हमने कल वाले प्रोग्राम में आपसे जो पहेली पूछी थी, वो पहेली कुछ यूँ थी, ऐसी कौन सी चीज़ है जो हमें तो हिला सकती है लेकिन ख़ुद नहीं हिल सकती। तो इसका सही जवाब था आईना, शीशा। तो जिन बच्चों ने इसका सही जवाब दिया था उन बच्चों में हैं सबीका ताहिर, नफीसा ताहिर, जाज़बा मंसूर, शाफियतुल हई, अब्दुल अव्वल, माहिर अहमद आशिर, नाइला शबीर, ताशफीन अहमद, फरासत अहमद, फ़ारिस अहमद और हानिया तैयब। प्यारे बच्चों, ये तो थी हमारी पहेली। अब आते हैं हम कहानी की तरफ। हमारी आज की कहानी है एक बादशाह की। उसे आम बहुत ज़्यादा पसंद थे। वो बहुत आम खाया करता था। बारिश ना होने की वजह से खुश्क साली हो गई, जिसकी वजह से बादशाह के इलाके के सारे आम के पेड़ सूख गए, जिसकी वजह से आम मिलना मुश्किल हो गए। उसने अपने वज़ीर से कहा कि मुझे तो आम चाहिए। ने कहा, बादशाह सलामत, आम तो ख़त्म हो गए हैं, आम तो कहीं पर भी नहीं मिल रहे, तो हम आम कैसे ला दें। तो बादशाह ने बोला कि ये तो सरासर बहाने हैं, जितने मर्ज़ी पैसे लगें, मुझे आम चाहिए। उसने कहा, पास पास के गांव में ऐलान कर दो कि हमें आम चाहिए। जो आम लेकर आएगा वो जितना इनाम चाहेगा हम उसे इनाम देंगे। बादशाह की तरफ से ऐलान हो गया, साथ के गांव में भी ऐलान गया। वहाँ पर एक आदमी सुन रहा था कि बादशाह सलामत को आम चाहिए और उसके बदले जितना भी इनाम कहा जाएगा उसे वो इनाम मिलेगा। उसने सोचा कि मेरे पास भी तो आम का एक दरख्त है और कुछ आम भी लगे हुए हैं और आम भी बहुत मीठे हैं, तो चलो क्यों ना अपने आम ले चलें और जितना भी हम मांगेंगे हमें मिल जाएगा। वो जाता है, दरख्त से आम उतारता है और ले चल पड़ता है बादशाह सलामत के पास। जब वो महल के बाहर पहुंचता है, अंदर जाने लगता है, तो वहाँ पर एक छोटे वाला वज़ीर खड़ा होता है। वो कहता है कि किस तरह आए हो। आदमी बताता है कि बादशाह सलामत के लिए आम लेने आया हूँ, बादशाह सलामत के लिए आम लेकर आया हूँ। तो वो शख्स कहता है कि आप अंदर नहीं जा सकते, अगर अंदर जाना है तो अपने इनाम का आधा हिस्सा मुझे देना होगा। तो वो शख्स कहता है, ये कैसे हो सकता है, ये तो सरासर नाइंसाफ़ी है। इतनी दूर से मैं आम लेकर आया हूँ, मेहनत मैंने की है, पैदल मैं चल कर आया हूँ, तो आधा इनाम मैं आपको कैसे दे दूँ, ये तो नहीं हो सकता। तो वो वज़ीर कहता है कि अगर मुझे इनाम नहीं मिला तो मैं तो आपको अंदर भी नहीं जाने दे सकता, मेरी इजाज़त के बिना तो आप अंदर जा ही नहीं सकते। तो वो शख्स कुछ सोचता है और फिर कहता है कि चलो ठीक है, मैं अंदर चले जाता हूँ और आधा इनाम आपको ला कर दे दूँगा। वो अंदर चले जाता है बादशाह सलामत के पास। बादशाह सलामत को वो आम देता है और साथ में बताता है कि ये मेरे अपने लगाए हुए आम थे जो मैं आपके लिए लेकर आया हूँ। ये आप खाएं और मुझे बताएं कि आपको ये आम कैसे लगे। बादशाह सलामत आम खाते हैं और वो आम की बहुत तारीफ़ करते हैं, क्योंकि वो आम उनको बहुत ज़्यादा पसंद आते हैं। तो वो कहते हैं कि अब मुझे बताओ कि इन आमों के बदले आपको क्या इनाम चाहिए, और आइंदा भी आप कभी भी एक आम भी किसी को नहीं बेचोगे, अपने बाग का सारा आम मुझे लाकर दोगे, जितने भी आगे इनाम चाहिए होगा हम आपको देंगे। तो वो शख्स कहता है कि रास्ते में एक आदमी के साथ मेरी बात हुई है, मुझे उस आदमी को अपने इनाम में से आधा इनाम उसको देना है और मैं चाहता हूँ कि मेरे इनाम का पहला हिस्सा उसको दें, दूसरा हिस्सा मुझे दें। वो कहते हैं, बादशाह सलामत ठीक है, मैं ऐसे ही करता हूँ। वो पूछता है कि आपको क्या चाहिए इनाम में। तो वो शख्स पता है क्या इनाम मांगता है,
پیارے بچوں وہ شخص کہتا ہے مجھے 40 کوڑے مارے جائیں، اور بادشاہ سلامت حیران رہ جاتے ہیں کہ پہلا شخص ہے جو ایک مجھے آم بھی لا کر دے رہا ہے اور اس کے بدلے کہہ رہا ہے کہ مجھے مارا جائے، میری پٹائی کی جائے۔ وہ حیران رہ جاتا ہے اور کہتا ہے کہ چلو بلاتے ہیں اس کو۔ وہ شخص کہتا ہے کہ اس شخص کو بلا لیں، وہ باہر ہی کھڑا ہے، تو میرے انعام کا پہلا حصہ اسے ملے۔ جب بادشاہ سلامت پیغام بھجوا کر اپنے سپاہیوں کے ہاتھ اس آدمی کو باہر سے بلواتے ہیں تو وہ انہی کا ہی نکلتا ہے وزیر۔ تو بادشاہ سلامت کہتے ہیں، اس سے پہلے تو بہت زیادہ ڈانٹتے ہیں کہ یہ تو غلط بات ہے کہ آپ کو ایک ہم تنخواہ بھی دے رہے ہیں، ہم بھی پیسے دے رہے ہیں، پھر آپ آنے والے لوگوں سے ایسے سلوک کر رہے ہو۔ اور کہتے ہیں کہ آئندہ سے آپ ہمارے پاس نوکری نہیں کریں گے، آپ کو ہم اس نوکری سے نکالتے ہیں۔ اور اپنے سپاہیوں سے کہتے ہیں کہ اس کو ایسی سزا دینی چاہیے، اس کو تو یہاں سے لے کر جائیں اور دور کہیں چھوڑ آئیں کہ دوبارہ یہ ہمارے گاؤں میں آ ہی نہ سکے۔ اور بادشاہ سلامت اس شخص کو ڈھیر سارا انعام دیتے ہیں اور وہ شخص اپنے گھر چلے جاتا ہے۔ تو پیارے بچوں، اس کہانی سے ہمیں کیا سبق ملتا ہے؟ اس کہانی سے ہمیں سبق ملتا ہے کہ ہمیں کبھی بھی لالچ نہیں کرنا چاہیے۔ اب وہ شخص جو وزیر تھا اس نے ایک لالچ کیا، ایک تو وہ خود کما رہا تھا، اسے پیسے مل رہے تھے، دوسرا اس نے آنے والے سے بھی حصہ مانگا۔ جو بھی آپ کام کر رہے ہیں اس سے آپ دوسروں کو نقصان نہیں پہنچائیں۔ آپ جو کام کر رہے ہیں اس میں اللہ تعالیٰ کی رضا کی خاطر ہمیشہ خوش رہیں آپ اس کام سے۔ تو پیارے بچوں، ہمیں کبھی بھی لالچ نہیں کرنا چاہیے۔ ہم جو کام کر رہے ہیں ہمیں اپنے کام کے علاوہ اپنے کام سے، تو پیارے بچوں جو بھی لالچ کرتا ہے یا کسی کو نقصان پہنچانا چاہتا ہے تو اس کے ساتھ کیا سلوک ہوتا ہے؟ اس کے ساتھ بھی یہ وزیر والا سلوک ہو سکتا ہے۔ اگر ہم بھی کسی کو نقصان پہنچائیں گے، کسی کے سامنے لالچ کا اظہار کریں گے اور لالچی نظروں سے دیکھیں گے کہ اس کو تو زیادہ انعام ملنے والا ہے، اس کے پاس تو زیادہ چیز ہے، تو ہمارے پاس کم چیز ہے، تو ہمیں بھی نقصان ہو سکتا ہے، ہمیں بھی اس کی سزا مل سکتی ہے۔ تو پیارے بچوں، کہانی تو ہوئی ہے ختم۔ اب آتے ہیں ہم آج کی پہیلی کی طرف۔ ہماری آج کی پہیلی ہے، کرکٹ کے میچ میں ایک اوور میں کتنی بالز ہوتی ہیں؟ تو پیارے بچوں، ہماری آج کی پہیلی ہے، کرکٹ کے میچ میں ایک اوور میں کتنی بالز ہوتی ہیں؟ تو جلدی جلدی آپ ہمیں اس کا جواب دیجئے۔ اور پیارے بچوں، ایک اور بات کہ اگر آپ اپنے ساتھیوں کے ساتھ، جو ساتھی بھی ہماری ویڈیو دیکھ رہے ہیں، ہماری کہانی سن رہے ہیں، اگر آپ ان کے ساتھ کوئی لطیفہ یا کوئی پہیلی شیئر کرنا چاہتے ہیں تو وہ ہمیں کمنٹ میں لکھ دیجئے تاکہ ہمیں وہ اچھی لگے اور ہم باقی ساتھیوں کے ساتھ بھی شیئر کر دیں، لیکن اس پہیلی کا جواب ہمیں معلوم ہونا چاہیے۔ اسی کے ساتھ ہمیں اجازت دیجیے، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔ ہا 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 فارسکیز ہا ہا